अस्सलामुअलैकुम। एबीएन न्यूज के साथ मैं हूं अनम नकवी। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको खबर दें। सिफारती महाज पर पाकिस्तान की सिफारती महारत ने खित्ते को तबाही के दहाने से बचा लिया है। अमेरिका और ईरान के दरमियान मुमकिन जंग पाकिस्तान की बर वक्त सिफारती कोशिशों की बदौलत रुक गई। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वजीर आजम शहबाज शरीफ की तजवीज़ कबूल करके 2 हफ्तों के लिए जंग बंदी का ऐलान कर दिया है। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई ने भी पाकिस्तान की तजवीज़ को कबूल करके मुआहिदे के बाद आबनाए हुर्मस 15 रोज के लिए खोल दी। दोनों जानिब से फौजी कार्रवाइयां रोक दी गई हैं। पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें ईरान पर हमले से सिर्फ 1 घंटा पहले वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने सदर ट्रंप को मुज़ाकरात के लिए राजी कर लिया। वजीर आजम ने अमेरिका और ईरान के वफूद को 10 अप्रैल को इस्लामाबाद मदऊ कर लिया है। मुज़ाकरात में ईरानी स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ और वजीर खारजा अब्बास इराक़ची शिरकत करेंगे। अमरीकी वफ्द में नायब सदर जेडी वेंस के साथ जेरेड कुशनर और स्टीव विटकॉफ भी शामिल होंगे। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को सिफारती महाज पर अहम कामयाबी से नवाजा। वजीर आजम शहबाज शरीफ का विफाकी काबीना के इजलास के बाद खिताब, कहा वो इज्जत नसीब हुई जो उम्र भर तगदो करने से भी ना मिले। जंग के शोले 2 हफ्तों के लिए बुझ गए, अल्लाह ताला ने चाहा तो हमेशा के लिए बुझ जाएंगे। सियासी क़यादत एक थी, है और रहेगी। फील्ड मार्शल कई रातें जागते रहे, अमरीकी और ईरानी क़यादत से राबते रहे। सबको फील्ड मार्शल की भरपूर पिजीराई करनी चाहिए। काबीना इजलास में डेस्क बचाकर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को खिराजे तहसीन पेश किया गया। वजीर आजम ने कतर, ओमान, सऊदी अरब और दीगर दोस्त ममालिक का भी शुक्रिया अदा किया। शहबाज शरीफ ने कहा, अपने अजीज दोस्त चीन का भी शुक्रिया अदा करते हैं। सऊदी वली अहद को भी भरपूर ताउन का यकीन दिलाया। इसमें पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने अपनी बेपाया फजल करम से वो इज्जत अता फरमाई है कि जो अगर कोई उम्र भर उसके लिए तगदो करता रहे तो उस ज़ाते बाली तारा की मर्जी के बगैर नहीं मिल सकती। इस जंग के जो शोले 2 हफ्ते के लिए बुझ गए हैं और इसके साथ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर किस तरीके से उन्होंने अमेरिकी लीडरशिप के साथ, ईरानी लीडरशिप के साथ जो उनके राब्ते रहे, जिस तरह बात हुई, ईरानी लीडरशिप और अमेरिकी लीडरशिप का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि जिन्होंने मेरी रिक्वेस्ट को, मेरी दरख्वास्त को पजीराई बख्शी। मैं तमाम खलीजी ममालिक का, जिसमें सर फहरिस्त सऊदी अरेबिया है, इसमें कतर है, इसमें ओमान है, कुवैत है, तुर्की है, इंडोनेशिया है, मिस्र है, अजरबैजान है, मुत्तहिदा अरब अमारात हैं और हमारा अजीम हमालिया दोस्त चीन, इन सब का मैं दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने इस पूरी एफर्ट में पाकिस्तान का तो बताएं, अमेरिका ईरान के साथ मिलकर काम करेगा। सदर ट्रंप का कहना है, ईरान में रजीम चेंज हो गई है। जो हमारा मकसद था, ईरान पर पाबंदियों और टैरिफ में नरमी करेंगे। 15 नकात में से अक्सरियत पर पहले ही इतफाक हो चुका। ईरान में मजीद यूरेनियम की अफजूदगी नहीं होगी। जमीन में दफन अफजूदा यूरेनियम को ईरान के साथ मिलकर निकालेंगे। ईरान के साथ महसूलात और पाबंदियों पर बात कर रहे हैं और करेंगे। यकीनी बनाया जाएगा कि ईरान की जौहरी सरगर्मियों को मुकम्मल तौर पर खत्म किया जाए। अमेरिकी सैटेलाइट निजाम ईरान के जौहरी ज़खायर पर मुसलसल नजर रखे हुए है। ट्रंप ने खबरदार किया, जो भी मुल्क ईरान को फौजी साजो सामान फराहम करेगा, उस पर अमेरिका में फरोख्त होने वाली तमाम अशिया पर फौरी तौर पर 50% टैरिफ आयद किया जाएगा। अमेरिका के वजीर जंग पेट हेग्सेथ का दावा है कि ईरान ने नए शदीद दबाव के तहत जंग बंदी कबूल की है। सदर ट्रंप के पास यह सलाहियत थी कि वो चंद मिनटों में ईरान की पूरी मैशत को मफलूज कर दे, लेकिन उन्होंने रहमदिली का मुजाहिरा किया। पीट हेग्सेथ का कहना था कि अमेरिकी फौज इस बात को यकीनी बनाएगी कि ईरान जंग बंदी की पाबंदी करे और माहिदे के लिए मुज़ाकरात की मेज पर आए। फौजी अपनी जगह कायम, तैयार और चौकस रहेंगे और किसी भी लम्हे दोबारा कार्रवाई शुरू करने के लिए तैयार होंगे। आबनाए हुर्मस से मुतालिक सवाल पर हेग्सेथ ने जंग बंदी की शराइत का हवाला देते हुए कहा कि ईरान जहाजों को इस रास्ते से गुजरने की इजाजत देने पर मुत्तफिक हो चुका है। उन्होंने कहा, ऐसा होगा और जहाज रवां दवा होंगे।
اسرائیلی حملوں میں معروف لبنانی مذہبی رہنما جاں بحق لیبنان کے ساحلی شہر صیدا میں اسرائیلی حملے میں معروف مذہبی اور علمی شخصیت شیخ صادق النبسی جاں بحق ہو گئے۔ حالیہ اسرائیلی فضائی حملوں میں بیروت اور دیگر علاقوں کو بھی نشانہ بنایا گیا، جس کے باعث بڑی تعداد میں شہری جاں بحق اور زخمی ہوئے۔ لیبنان کی وزیر صحت رکان ناصر الدین نے بتایا کہ ہسپتال زخمیوں اور جاں بحق افراد سے بھر چکے اور طبی نظام شدید دباؤ کا شکار ہے۔ لیبنانی ریڈ کراس کے مطابق 100 سے زائد ایمبولینس متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیوں میں مصروف ہیں۔ ایران کی ریفائنری پر حملے کے بعد ایران کے خلیجی ممالک کے توانائی تنصیبات پر حملے۔ ایران کی لاوان آئل ریفائنری پر حملے کے بعد خطے میں کشیدگی مزید بڑھ گئی۔ ایران نے متحدہ عرب امارات اور کویت پر میزائل اور ڈرون حملوں کا دعویٰ کیا۔ ایرانی پانیوں میں سیری جزیرے کے قریب لاوان ریفائنری کو جنگ بندی کے باوجود چند گھنٹے قبل نشانہ بنایا گیا ہے۔ اس حملے کے رد عمل کے طور پر کویت اور متحدہ عرب امارات پر جوابی حملے کیے گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے جنگ بندی کے خلاف ورزیوں کی اطلاعات پر تشویش کا اظہار کیا اور کہا کہ یہ اقدامات امن عمل کو متاثر کر سکتے ہیں۔ شہباز شریف نے فریقین سے اپیل کی کہ وہ طے شدہ 2 ہفتے کی جنگ بندی کا احترام کریں اور کشیدگی سے گریز کرتے ہوئے ذمہ داری کا مظاہرہ کریں۔ وزیر اعظم نے مزید کہا کہ جنگ بندی کی خلاف ورزی خطے میں امن کی کوششوں کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ وزیر اعظم نے دور کیا تنازع کے پرامن حل کے لیے مذاکرات کو آگے بڑھایا جائے اور تمام فریقین تحمل کا مظاہرہ کریں۔ ایران نے اسلام آباد مذاکرات میں شرکت لیبنان میں جنگ بندی سے مشروط کر دی۔ ابنائے ہرمز پر بھی سخت موقف۔ ایران نے ثالثی کرنے والے ممالک کو آگاہ کیا کہ وہ مجوزہ اسلام آباد مذاکرات میں شرکت کو لیبنان میں مکمل جنگ بندی سے مشروط کر رہا ہے۔ وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق ایران نے خبردار کیا کہ اگر خطے میں کشیدگی برقرار رہی تو وہ ابنائے ہرمز کو دوبارہ کھولنے کے اپنے فیصلے پر نظر ثانی کر سکتا ہے۔ ایرانی حکام نے یہ بھی واضح کیا کہ اگر اسرائیل کی جانب سے لیبنان اور ایران پر حملے جاری رہے تو تہران اپنی کارروائیاں بھی جاری رکھے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیل لیبنان کی کشیدگی کو جنگ بندی سے الگ معاملہ قرار دے دیا۔ کہا لیبنان میں جاری اسرائیلی کارروائیاں 2 ہفتے کے جنگ بندی معاہدے کا حصہ نہیں ہیں۔ ایک انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ یہ صورتحال حزب اللہ سے متعلق ہے اور جنگ بندی معاہدے میں شامل نہیں تھی۔ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ اسرائیل اور لیبنان کے درمیان جاری کشیدگی ایک علیحدہ معاملہ ہے جسے بعد میں حل کر لیا جائے گا، جبکہ موجودہ جنگ بندی صرف مخصوص فریقین تک محدود ہے۔ ٹرمپ نے اعتماد کا اظہار کیا کہ اس معاملے کو بھی جلد نمٹا لیا جائے گا اور صورتحال قابو میں رہے گی۔ اسلام آباد میں بڑی مذاکراتی بیٹھک کے لیے تیاریاں شروع۔ اعلیٰ سطح اعلیٰ وفود کی اسلام آباد آمد پر سیکیورٹی سخت۔ 9 اور 10 اپریل کو مقامی چھٹی کا بھی اعلان کر دیا گیا۔ اسلام آباد کے تمام سکول اور دفاتر بند رہیں گے۔ ضروری خدمات فراہم کرنے والے ادارے اس چھٹی سے مستثنیٰ ہوں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ جمعرات اور جمعے کو بند رہیں گی۔ 5 اسٹار ہوٹلز خالی کرا لیے گئے۔ غیر ملکی مہمانوں کو ٹھہرانے کے لیے 5 اسٹار ہوٹل کو منتخب کیا گیا۔ ہوٹل انتظامیہ نے پہلے سے مقیم مہمانوں کو ہوٹل چھوڑنے کی ہدایت کر دی ہے۔ انتظامیہ نے سیکیورٹی کی پیش نظر نجی ہوٹل کی طرف سے جانے والی سڑکوں کو کنٹینرز لگا کر بند کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ غیر ملکی مہمانوں کو ایئرپورٹ سے لے جانے کے لیے ٹریفک روٹس بھی متعین کر دیے گئے ہیں۔ انتظامیہ، پولیس اور متعلقہ اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو ترک صدر رجب طیب اردوان کا ٹیلی فون۔ ترک صدر نے پاکستان کے تاریخی امن اقدامات پر وزیر اعظم کو مبارکباد دی۔ صدر اردوان نے خطے میں کشیدگی کم کرنے میں وزیر اعظم کی قیادت کی تعریف کی۔ ترکی نے پاکستان کی انتھک اور مخلصانہ امن کوششوں کی مکمل حمایت کا اجادہ کیا۔ وزیر اعظم نے پاکستان کی امن کی کوششوں کی توثیق پر ترک صدر کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم اور ترک صدر نے خلیج میں تباہ کن تنازع ختم کرنے کے لیے تعاون پر اتفاق کیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی میں ٹیلی فونک گفتگو۔ ایرانی سفارت خانے کے مطابق عباس عراقچی نے پاکستان کی مسلسل اور ذمہ دارانہ کوششوں کے لیے تعمیراتی کردار کو سراہا اور جنگ بندی اور خطے میں امن کے لیے کی گئی مؤثر کوششوں پر زور دیا ہے۔ وزیر خارجہ عباس عراقچی نے امن کے فروغ میں پاکستان کے کردار کی بھی تعریف کی۔
वजीर आजम, फील्ड मार्शल, सदर मुमलिकत और पूरी कौम को कामयाबी पर मुबारकबाद। साबिक वजीर आजम राजा परवेज अशरफ ने कहा, पाकिस्तान ने बेहतरीन सिफारतकारी की जिसके दूररस असरात मुरत्तिब होंगे। ये बहुत पेचीदा और मुश्किल मरहला था और कामयाबी हासिल ना होती तो नुकसान इतना बड़ा होता कि शायद सदियों इसका अजाला ना हो सकता। कौमें मुश्किल वक्त में एक साथ खड़ी होती हैं और पाकिस्तान में यही जज्बा पाया जाता है। किसी पर शक नहीं किया जाना चाहिए। उन्होंने छोटी मोटी बातें खत्म करने पर जोर दिया और अपोजिशन के किरदार की भी तारीफ की। मैं पाकिस्तान के वजीर आजम जनाब मियां शहबाज शरीफ साहब, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब, जनाब आसिफ अली जरदारी साहब और पूरी हुकूमत को, हर जमात को, पूरी अपोजिशन को, हर पाकिस्तानी को मुबारकबाद पेश करता हूं। अगर खुदा न खास्ता ये कामयाबी हासिल ना होती, पाकिस्तान इसमें कामयाब ना होता, वो इतना बड़ा नुकसान होता कि फिर शायद बरसों सदियों जो है उसका कोई अजाला ना कर सके। जब कोई मुश्किल या कड़ा वक्त आ जाता है कौमों के ऊपर तो फिर सारे इकट्ठे हो जाते हैं। इस्लामाबाद में अमन मुज़ाकरात के पेश नज़र जुम्मे के मुजाहिरे मौखिर किए जाए। मौलाना फजलुर रहमान की अवाम से अपील। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर हुकूमती वफ्द ने मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात की। वफ्द में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, राना सनाउल्लाह और तारक फजल चौधरी शामिल थे। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, मुजाहिरों को मौखिर करके अमन मुज़ाकरात के हतमी मराइल पर तवज्जो दी जाए, अमन मुज़ाकरात में ताउन करे। मौलाना फजलुर रहमान ने पेट्रोल की कीमतों में इजाफे पर हुकूमती वफ्द को आगाह किया। हुकूमती वफ्द ने यकीन दहानी कराए चंद रोज में पेट्रोल की कीमतों में कमी होगी। मौलाना फजलुर रहमान ने अवाम से कहा, जुमे के मुजाहिरों में शिरकत को मौखिर करें और 12 अप्रैल मर्दान जलसे में शरीक हों। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल रावलपिंडी में होने वाला जलसा मुलतवी कर दिया। तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद में ईरान अमरीका मुज़ाकरात के बायस जलसा मुलतवी करने का फैसला किया है। सबको मुबारक हो, अल्लाह ने पाकिस्तान को इज्जत दी। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में खिताब। कहा, पाकिस्तान दुनिया की बहुत बड़ी जंग रुकवाने में कामयाब हुआ। पाकिस्तान को बाएतमाद सालिस के तौर पर पूरी दुनिया में तस्लीम किया गया। अमरीका समेत पूरी दुनिया की नजरें पाकिस्तान पर मरकूज है। सिविल और अस्करी क़यादत पर मुश्तमिल हाइब्रिड मॉडल ने बेपनाह कामयाबियां समेटी। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ABN न्यूज, कौम की सोच।